मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा मौलाय सल्लि व सल्लिम दाइमन अबदा अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। द फ़ेल माजी गर्दान उशु बहस इस्बात फ़ेल माजी मारूफ, बहस इस्बात फ़ेल माजी मजहूल, बहस नफ़ी फ़ेल माजी मारूफ और बहस नफ़ी फ़ेल माजी मजहूल। उस दल्ता की मुसन्निफ रहमहुल्लाह दा बयानी चे द फ़ेल माजी वाहिद मुज़क्कर गायब सीगा चे द फ़अला द दीना द बाकी दियारलस सीगी सिंग जोड़ी शवी और सिर्फ द बहस इस्बात फ़ेल माजी मारूफ द जोड़ोलु तरीक़ा बयान करे दा। बाकी द बहस इस्बात फ़ेल माजी मजहूल और बहस नफ़ी द्वाड़ गर्दानू ने चीदी द दे द्रेवाणु गर्दानू तरीक़ा आगा उम्दा शान द सिंग चे द बहस इस्बात फ़ेल माजी मारूफ दा। नु फरमाई फायदा माजी की सीगा वाहिद मुज़क्कर गायब के आखिर में अलिफ बढ़ा देने से तस्निया मुज़क्कर गायब बन जाता है। द माजी चिकमा द वाहिद मुज़क्कर गायब सीगा द फ़अला दे पर आखिर के चे अलिफ ज़ियाद की न द तस्निया मुज़क्कर गायब सीगत जुड़ी की जैसे फ़अला सी फ़अला लेकिन द फ़अलन व फ़अला जुड़शी और वो इससे पहले पेश लगा देने से जमा मुज़क्कर गायब बन जाता है। और द फ़अल पर आखिर के चे वो साकिन और मख के ते पेश लगे न द दीन जमा मुज़क्कर गायब सीगा फ़अलू जुड़ीगी जैसे फ़अलू और ताए साकिन बढ़ा देने से वाहिद मुअन्नस गायब फ़अलत और च द फ़अल पर आखिर के ताए साकिन ज़ियाद के न द दीन द वाहिद मुअन्नस गायब सीगा फ़अलत जुड़ीगी और लफ्ज़ी ता अलिफ लगा देने से तस्निया मुअन्नस गायब फ़अलता हो जाता है और च ता अलिफ पके उलगे न द दीन जुड़ीगी तस्निया मुअन्नस गायब फ़अलता। हमदा शांत अमल पर हर फ़ेल माजी के ओका यानी को आगे की वाहिद मुज़क्कर गायब के द्री हुरूफ दी लका फ़अला न द आगे हम दा तरीक़ा दा और को वाहिद मुज़क्कर गायब सीगा की द द्री हुरूफ ने ज़ियाती लका इज्तनबा अकरमा न द आगे हम दा तरीक़ा दा लका द इज्तनबा न इज्तनबा अलिफ ज़ियातोलु सरा इज्तनबू वो साकिन मा क़बल पेश ज़ियातोलु सरा इज्तनबत ताए साकिना ज़ियातोलु सरा इज्तनबता दलते के ता अलिफ ज़ियातोलु सरा बनेंगी दासी गीब जुड़ीगी। द दे नमख की तरीक़ा बदल शविरा अगदा ची द जम मुअन्नस गायब ना वाखला तर द आखिर पूरी यानी जम मुतकल्लिम सीगी पूरी द माजी च दा कम सीगा दा वाहिद मुज़क्कर गायब फ़अला न द दे लाम दा वसाकिन की और बिया व अगे सर इजाफा की न द दे वजना दा रुम्बने सलूर सीगी जिक्र करे इज्तनबा इज्तनबू इज्तनबत इज्तनबता च दा सिंग जुड़ीगी और उस वपसी मख के दानोर बियल जिक्र की और वाहिद मुज़क्कर गायब के आखिरी हर्फ को साकिन करके
د واحد مذکر غائب صيغه چې فعل ده د دې اخر حرف لام بساکن کی نون مفتوح لگا دینے سے او نون مفتوح لګول سره جمع مؤنث غائب فعلنا نو دینه بجوړ شي جمع مؤنث غائب صيغه فعلنا اور تاء مفتوح لگا دینے سے واحد مذکر حاضر فعلتا او امغه شان لام بساکن وی او تاء مفتوح بو سره ولګي نو دینه به واحد مذکر حاضر صيغه فعلتا جوړ شي اور تما سے تسنیہ مذکر حاضر فعلتما تما لګول سره با تسنیہ مذکر حاضر فعلتما جوړ شي اور تم سے جمع مذکر حاضر فعلتم او چې تم وسره ولګي نو دینه به جوړ شي جمع مذکر حاضر فعلتم عمدہ شان تاء مکسور سے واحد مؤنث حاضر فعلتی تاء مکسور لګول سره واحد مؤنث حاضر صيغه فعلتی جوړ شي اور تما سے تسنیہ مؤنث حاضر فعلتما او تما لګول سره تسنیہ مؤنث حاضر فعلتما جوړ شي اور تن سے جمع مؤنث حاضر فعلتن او تن چې وسره لګي نو جمع مؤنث حاضر فعلتن به جوړ شي اور تاء مضموم سے واحد مذکر و مؤنث متکلم فعلتو او تاء مضموم چې پکې لګي نو دینه به جوړ شي واحد مذکر و مؤنث متکلم فعلتو صيغه اور نا سے تسنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم فعلنا بن گیا اور نا چې پکې لګي نو دې سره تسنیہ و جمع مذکر و مؤنث متکلم فعلنا جوړي یہی عمل ہر ماضی میں کرو عمدہ عمل پہ ہر یو ماضی کیوں کہ جیسے اجتنب سے اجتنبنا یعنی اجتنب کے دا با ساکن کا نو اجتنب بشی نون مفتوح لگوا نو اجتنبنا تاء مفتوح لگوا اجتنبتا تما لگوا اجتنبتما تم لگوا اجتنبتم تی لگوا اجتنبتی تما لگوا اجتنبتما تن لگوا اجتنبتن تو لگو اجتنبتو او نا لگو نو اجتنبنا بنینگی دعوتی جوشی